अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक विद नेक्स्ट एपिसोड। वो अपने रिश्तेदारों को जानती थी। वो साफ नहीं कह रहे थे, लेकिन इनका मतलब ये था कि यकीनन पूरे जहां के बच्चों को अरसे से ट्यूमर का इल्म था, बस छुपा रहे थे। अब बात खुद ही निकल आई तो छुपा नहीं सके। भाई बेटा, डॉक्टर है, ऐसा हो सकता है कि माँ को ट्यूमर हो, इसे इल्म ना हो। बाल गिर जाएंगे या गिर जाएंगे? बाथरूम कैसे जाती हैं? अगर ऑपरेशन हुआ तो क्या यूरिन बैग लगाएंगे? एक औरत को दूसरी औरत की बेबसी जानने का कितना तजस्सुस था। किसी औरत के बाल और इसका बाथरूम ना जा सकना, ये इसका वकार होता है। ये इसका इंतहाई पर्सनल मामला होता है। और यहाँ बैठी सब खवातीन पढ़ी लिखी थी। वो चार सदा और मर्दान से बरसों से शिफ्ट होके इन शहरों में आ बसी थी। लेकिन इसे यकीन था कि चार सदा में रहने वाले इसके रिश्तेदारों के मैनर्स इनसे बेहतर होंगे। वो यूं दिल नहीं दुखाते होंगे। वो मरीज के घर बिला इजाजत बिना बताए नहीं आते होंगे। और अगर आ गए तो घंटों नहीं बैठते होंगे। मेरी नंद का भी ब्रेन में ग्लाइमो था। इसकी सर्जरी हुई थी। सर काट के ट्यूमर निकाला था। किसी खातून ने राय दी तो फिर इसका सांस रुक गया। फौरन से बोली, फिर? ट्यूमर तो निकल गया, लेकिन ऑपरेशन के बाद जब होश आया तो मालूम हुआ कि सस्पेंस देने के लिए तौकफ किया। इसकी आंखें जाया हो गई हैं। कश्माला ने कर्ब से आंखें बंद कर ली। सर्जन थक गया होगा ना, ट्यूमर निकालते निकालते। इसकी छुरी ब्रेन के किसी शरेआन पे लग गई होगी और तुम्हारी नंद की आंखें चली गई। उफ। उसने बदक जब्त किया। और इन रिश्तेदारों को ये क्यों नहीं सिखाता कि मरीज के पास की ही बात पे फरिश्ते आमीन कहते हैं। इसलिए अच्छी बात मुंह से निकालनी चाहिए। अच्छा, अपनी माँ को तो लेकर आओ। एक आंटी ने कोई तीसरी दफा कहा। वो सब बार बार दरवाजे की तरफ देखती थी। कब भूरे जहां आए और कब इसकी हालत को अपने जहनों में रिकॉर्ड करें। वो सब बार बार दरवाजे की तरफ देखती थी। कब भूरे जहां आए और इसकी हालत को अपने जहनों में रिकॉर्ड करें, और फिर ये सारा अहवाल व्हाट्सएप ग्रुप्स के जरिए पूरे पाकिस्तान में नशर कर सके। इनका ख्याल था कि माँ से बीमारी छुपाना भी ड्रामा है। माँ तो नहीं मिल सकती। वो टांग पे टांग जमाए बैठे नरमी से कह रही थी, माँ की सर्जरी होनी है। डॉक्टर ने उनको सख्ती से किसी भी से मिलने से मना किया है। इन्फेक्शन हो सकता है ना। इसे अंदाजा था कि वहां बैठी किसी खातून का मेडिकल नॉलेज इतना नहीं होगा कि वो इसके बहाने का फौरी जवाब दे। अगले 2-3 दिन कई रिश्तेदार आए आए और गए। कश्माला इसी कुर्सी पे बैठी इनसे मिले गई। नरमी और शाइस्तगी से वो माँ से मुलाकात से मना कर देती। कहवे के प्याले आते और जाते गए, सवाए चंद एक मुखलिस लोगों के। कोई मेहमान इससे खुश नहीं गया। सबके मुंह बने हुए थे। रोजा, मेहमान, माँ की बार बार की देखभाल। वो थकान से चूर हो गई थी। इफ्तार के बाद कुछ सुकून हुआ। अक्सर लोग मिलके जा चुके थे। इसने माँ को रिश्तेदारों के व्हाट्सएप ग्रुप से निकाल दिया, क्योंकि वो लोग जो मिलके जा रहे थे और जिनको वो बरमला बता चुकी थी कि माँ को इनकी बीमारी की खबर नहीं देनी, वो मिलने से मायूस होने के बाद अफसोस भरे ऑडियो मैसेजेस माँ को भेज रहे थे। आपके ब्रेन ट्यूमर का सुन के बहुत अफसोस हुआ। कश्माला का दिमाग घूमने लगा। वो कितनी दफा बता चुकी है कि माँ को नहीं बताना। इन्हें सर्जरी से पहले दिल का आरिज़ा ना पेश आ जाए, मगर नहीं, लोगों को हुरे जहां को इसका जिवाल दिखाना था। इसने माँ का फोन ऑफ करके दराज में डाल दिया। ना वो फोन देखेंगी, ना इनको मालूम होगा। डॉक्टर रायद ने उठ के खिड़की खोली तो ठंडी हवा तेजी से अंदर आई। माही गहरे गहरे सांस लेते हुए खुद को नॉर्मल करने लगी। नौजवान इसकी ताज़ा कॉफी और इस साथ में पानी की बोतल ले आई। इसने तेजी से ढक्कन घुमाया। क्लिक की आवाज के साथ ढक्कन की सील टूटी। बोतल का मुंह मोटर से लगाया तो अंदर तक ठंडक उतर गई। हमें मालूम कैसे होगा कि हम पे क्या जादू जा रहा है? अब वो कुछ बेहतर महसूस कर रही थी। आप बताएं माँ बीना, आपको कैसे शक हुआ कि आप पे जादू किया जा रहा है? खिड़की के पास रखी कुर्सी पर बैठी सिल्क स्कार्फ वाली लड़की ने सर झुका के आंखें बंद कर ली। ख्वाबों से। ये हर दूसरे घर की कहानी है माँ बीना। घर के किसी एक फर्द को अचानक से ख्वाब आने लगते हैं जिसमें उन्हें इशारा दिया जाता है। मगर लोगों के ऐसे ख्वाबों पे दो तरह के रद्द अमल होते हैं। एक वो जो जादू को रोकने का एहतमाम करते हैं, और दूसरे वो जो इसे वहम समझ के नजरअंदाज कर देते हैं। जादू को रोकने का एहतमाम मतलब? हम इस बारे में बात करेंगे। पहले आप अपने ख्वाबों के बारे में बताएं। माही ने स्केचबुक इनके सामने रखी और फिर इसके सफ़े पलटाए। इस बच्चे की तस्वीर पर वो रुक गई। डॉक्टर रायत नजरें झुकाए इस तस्वीर को देखने लगे। क्या आप इस बच्चे को पहचानते हैं? उन्होंने नजरें उठा के इसे देखा, फिर इस बात में सर हिलाया। शायद। दोबारा से वो इस तस्वीर को देखने लगे।
یہ مجھے، ماں اور مالا کو الگ الگ خواب میں نظر آیا، اور شاید عباد کو بھی، مگر وہ بتاتا نہیں ہے۔ عباد آپ کو پریشان نہیں کرنا چاہتا ہوگا، لیکن یہ اپنوں کا فرض ہوتا ہے ایک دوسرے کے لیے پریشان ہونا۔ برا خواب نہیں بتانا چاہیے، لیکن اشارہ دے دینا چاہیے تاکہ دوسرا کو سیلف ڈیفenس کر سکے۔ ہمیں دوسروں کے بارے میں خواب میں اشارے اسی لیے آتے ہیں تاکہ ہم ان کو خبردار کر سکیں۔ اور رہا یہ بچہ، تو انہوں نے چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا۔ اسے قدیم داستانوں میں چینجلنگ کہا جاتا ہے۔ بڑا سر، چھوٹا جسم، لمبے کان اور آنکھوں کی جگہ سیاہ خلا والا یہ بچہ، جس کی شیطانی شکل ہے، مختلف کلچرز میں مختلف ناموں سے آیا ہے۔ مگر یہ کون ہے؟ تار کے بعد وہ ماں کو لاؤنج میں لائی اور ڈرامہ لگا دیا۔ وقت بھی جڑ کے ساتھ بیٹھ گئی۔ کشمالا نے کانوں میں ہینڈ فری لگا لیے اور صوفے پہ پیر اوپر کر کے بیٹھ گئی۔ ماہی کی کال آ رہی تھی۔ آج ماہی اپنے کچن میں نہیں کھڑی تھی، نہ اس نے ایپرن پہن رکھا تھا، نہ وہ ہنستی مسکراتی ملی تھی۔ آج جو چہرہ اسے دکھائی دیا وہ ایسی لڑکی کا تھا جس کی ماں سمندر پار بیمار تھی اور اس کے پاس نہیں جا سکتی تھی۔ ماہی کی آنکھیں رو رو کے سرخ ہو چکی تھی۔ ماں ٹھیک ہو جائیں گی ماہی، وہ دبی آواز میں انگریزی میں کہہ رہی تھی۔ ماں اس سے فاصلے پہ چیئر پہ بیٹھی نکاہت سے ٹی وی کو دیکھ رہی تھی۔ معید ہمیشہ پڑھائی میں بزی رہتا تھا اور تم اپنے کاموں میں۔ میں بچپن سے ماں کی بیسٹ فرینڈ تھی اور ماں میری بیسٹ فرینڈ تھی۔ تم دونوں کا اتنا بڑا سوشل سرکل بھی ہے، لیکن ماہی کا عباد اور ماں کے علاوہ کوئی بیسٹ فرینڈ نہیں تھا۔ مالا، معید، عباد اور ماں۔ میں اس چکور میں رہتی ہوں، میں انہی لوگوں سے سارا دن بات کرتی ہوں۔ تم لوگ اپنا فون سائلنٹ کر کے سوتے ہو، میں نہیں سائلنٹ کرتی، کیونکہ میرے واٹس ایپ پہ صرف انہی لوگوں کے میسیجز آتے ہیں۔ یہاں کینیڈا میں جب کسی کی پاکستان سے کال آئے تو نمبر دیکھ کے دل ہول جاتا ہے۔ اف مالا، میں ماں کے پاس کیوں نہیں ہوں؟ تم آ کے کیا کرو گی؟ تم نہیں سمجھ سکتی، تم اس وقت ماں کے ساتھ ہو، تم اس اولاد کا غم نہیں سمجھ سکتی جو بیماری میں اپنے ماں باپ کے ساتھ نہ ہو۔ کوئی میرا غم نہیں سمجھ سکتا۔ اس نے فون رکھ دیا، وہ پھر سے رونے لگی تھی۔ مالا، ماہی سے کہو ملازموں کو کھانا دے دے۔ ماں کو بیٹھے بیٹھے نیند آنے لگی تو وہ نودا سی آواز میں بولی۔ وہ پیر نیچے اتارتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں کہتی ہوں ماہی کو، آئے ہم کمرے میں چلتے ہیں۔ وہ ان کے پیچھے آ کھڑی ہوئی اور وہیں چیئر دھکیل کے اندر لے جانے لگی۔ ماہی کہتی تھی کہ وہ خوش نصیب ہے کیونکہ وہ ماں کے پاس ہے، مگر اس کے اپنے پچھتاوے تھے، وہ اتنے برس ماں کے پاس نہیں تھی۔ کبھی کبھی ماں سے لڑائی ہوتی تو وہ 3 دن انہیں کال نہیں کرتی تھی۔ کیا ویل چیئر دھکیلنے سے وہ سب مٹ جاتا ہے؟ اس نے ماں کو بیڈ پہ بٹھایا اور انہیں پانی کے ساتھ دوا کی گولیاں دینے لگی۔ کیا پانی پلا دینے سے ماں کو کہیں ساری سخت باتوں پہ پانی پھیر جاتا ہے؟ ماں سو گئی تو وہ اوپر اسٹوڈیو میں آ گئی۔ معید کے ساتھ ساتھ میسیجز آ رہے تھے۔ وہ مختلف ڈاکٹرز کے پاس جا رہا تھا، کہیں کسی لیب سے رپورٹس اٹھاتا، کہیں کسی سے ملتا، اور جب بھی معید کا میسج دیکھتی دل میں وہی کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو جاتا۔ ڈاکٹر وہ ہر کاؤنٹ ڈاؤن 6 ماہ۔ 1 مئی کو مرض کی تشخیص ہوئی تھی اور 6 ماہ بعد 1 نومبر آنا تھا۔ اس نے تاریخ دیکھی، آج 6 مئی تھی۔ 5 ماہ اور 24 دن رہ گئے تھے۔ وہ اسٹوڈیو میں آئی تو وہاں اندھیرا تھا۔ اس نے کھڑکی کھول دی، بتی نہیں جلائی اور کھڑکی کے ساتھ بیٹھ گئی۔ نیچے لان میں زرد روشنیاں پھیلی تھی۔ چار دیواری کے ساتھ ٹہلتا کیف ایک ہاتھ میں موبائل پکڑے کچھ پڑھ رہا تھا، دوسرے ہاتھ میں کافی کا مگ تھا جسے وہ بار بار ڈھونڈ پھرتا۔ اسکرین پر لکھے الفاظ کیف کے سامنے کسی فلم کے منظر کی مانند چل رہے تھے۔ کبیرہ سعدان لاہور کے ایک معروف بزنس مین کی بیوی ہیں۔ سعدان صاحب ایک لمبا عرصہ انگلینڈ اور جرمنی میں گزارنے کے بعد چند برس قبل پاکستان شفٹ ہوئے تھے۔ کبیرہ بیگم سنگھار میز کے سامنے اسٹول پہ بیٹھی تھی، مخملی باتھ روم میں ملبوس۔ وہ چہرے پہ نرمی سے کریم مل رہی تھی۔ انگلیوں کے ناخن لمبے اور سرخ نیل پینٹ سے مزین تھے۔ بوائے کٹ بال سلیقے سے سیٹ تھے۔ پیچھے ایک ملازمہ جوس کا گلاس پکڑے کھڑی تھی۔ کبیرہ کی بیٹی ان کے ساتھ رہتی ہے، اس کا نام انایا ہے۔ میک اپ سے ڈھکے چہرے کے ساتھ کبیرہ بیگم باہر لاؤنج میں آئیں اور دیوار گیر آئینے میں اپنا عکس دیکھا۔ سیاہ بلاک ہیلز، خاکی سوٹ، پھر گردن میں پہنی سنہرے رنگ کی مختلف سائز کی 3 زنجیروں کو انگلیوں سے درست کیا۔ مسکرا کے خود کو داد دی، پھر پلٹی تو سامنے ڈائننگ روم پہ نظر پڑی۔ ٹیبل پہ ناشتے کے لوازمات سجے تھے اور ایک گوری سی فربا لڑکی اونچی پونی بنائے اپنے موبائل پہ لگی تھی۔ اسے دیکھ کے کبیرہ بیگم کے ماتھے پہ بل پڑ گئے۔